अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तारिक मीर और आप देख रहे हैं मीर टाकीज। ताज़ा तरीन बयान है मलाला यूसुफजई का। जुलाई का मलाला का टाइटल कवर पा गया। जुलाई में हम सब इसको वोक को देख सकेंगे। उसमें मलाला यूसुफजई ने कहा है कि मुझे समझ नहीं आती कि जब दो लोग यानी मेल और फीमेल अगर राज़ी हैं, पार्टनरशिप कायम करना चाहते हैं, तो वो शादी के कागजात पर साइन क्यों करते हैं कि निकाह के हवाले से वो बात कर रही हैं। और मलाला यूसुफजई के इस बयान पर बड़ी शदीद तनकीद हो रही है। मुफ्ती ज़ुबैर साहब का कहना है कि कुरान पाक में 23 मुख्तलिफ मुकामात पर निकाह का ज़िक्र आया है। हिंदू, ईसाई, यहूदी और तमाम मज़ाहब में निकाह की अहमियत है। और सवाल सुनिए मुफ्ती शहाबुद्दीन ने जो किया है, वो सवाल सुन लें। उसके बाद उनके वालिद ज़ियाउद्दीन यूसुफजई ने जो तरदीद की है अपनी बेटी के बयान के हवाले से, वो कहते हैं कि पहले मुफ्ती शहाबुद्दीन, मोहतरम जनाब ज़ियाउद्दीन यूसुफजई साहब, कल से सोशल मीडिया पर एक ख़बर ज़ेर गर्दिश है कि आपकी बेटी मलाला यूसुफजई ने रिश्ता अज़वाज को यकसर मुस्तरद करते हुए कहा है कि शादी करने से पहले बेहतर है कि पार्टनरशिप की जाए, ना कि निकाह। इस बयान से हम सब शदीद इज़्तिराब में मुब्तला हैं। आप वजाहत फरमाएँ। और ज़ियाउद्दीन यूसुफजई जो मलाला के वालिद हैं और मास्टरमाइंड आदमी हैं असल में, तो वो क्या कहते हैं कि मोहतरम मुफ्ती पॉपलजई साहब, ऐसी कोई बात नहीं। मीडिया और सोशल मीडिया ने यानी सारा काम मलाला दे अबू भी मीडिया दे पा रहे। मीडिया और सोशल मीडिया ने उनके इंटरव्यू के इक़्तिबास को सियाको सबाब से निकाल कर तब्दील करके अपनी तावीलात के साथ शेयर किया है और बस। लेकिन अगर मलाला यूसुफजई का जो इंटरव्यू है उसको अगर देखा जाए, उसको पढ़ा जाए, तो कोई सियाको सबाब से हटकर बात नहीं की गई। जो मलाला यूसुफजई ने बात की है वो मीडिया में और सोशल मीडिया में कोट की गई है। मलाला यूसुफजई के इस बयान के हवाले से एक बहस छिड़ गई है पाकिस्तान में। और एक फेसबुक यूज़र का आपको कमेंट में सुना रहा हूँ। वो लिखते हैं कि इंसानी मुआशरे की इकाई ख़ानदान है जिसकी बुनियाद शादी का बंधन है। निकाह की कागज़ी कार्रवाई के पीछे हर मुआशरे की तारीख़ है। उसकी बुनियाद पर ख़वातीन रियासती इदारों से अपने हकूक़ तलब करती हैं। जब उनके बतन से बच्चे पैदा करके कोई भागने की कोशिश करता है तो मज़हब और कानून उस मर्द पर बच्चों की ज़िम्मेदारी डालता है। जब तलाक़ होती है तो औरत को कहीं नानफ़क़ा और कहीं असासों की तकसीम से हिस्सा मिलता है। यही मामला वरासत का है। एक पूरा सोशल स्ट्रक्चर है जो शादी के ज़रिए वजूद में आने वाली ख़ानदानी इकाई की बुनियाद पर खड़ा है। और मलाला ने तो जो करना था, आगे चल के वो लिखते हैं कि मलाला ने तो जो करना था वो कर रही हैं, और जो कहना चाहती हैं या उससे जो कहलवाया जाता है वो कह रही हैं। हम पाकिस्तान में बैठकर स्वाय तनकीद के इसके ख़िलाफ़ कुछ नहीं कर सकते। हमारी आवाज़, हमारे अल्फाज न जाने उस तक पहुँचते हैं या नहीं, मगर मलाला के इंटरव्यू के बाद हमारे मुआशरे में कई सवाल खड़े हो जाते हैं। मलाला यूसुफजई के हवाले से कई सवालात जो हैं वो हमारे यहाँ उठाए जाते हैं। एक तो पहला सवाल तो ये है कि उनकी जिस तरह से मैन्युफैक्चरिंग हुई है या जिस तरह से उन्हें डिज़ाइन किया गया है वो यहाँ थी सवात में। और एक डायरी उनके नाम से छपती थी, मलाला के नाम से, जो मुझे यकीन वासिक है कि वो हरगिज़ मलाला नहीं लिखती होंगी। उनके वालिद साहब, पहले भी मैं उनके लिए मास्टरमाइंड का जो है वो लक़ब बहुत सोच के इस्तेमाल कर रहा हूँ। वो उनके फादर जो है वो लिखते होंगे डायरी, और उसके शवाहद भी मौजूद हैं। और क्योंकि उनका बैकग्राउंड एक NGO फार्म और डिज़ाइन करने वाले जैसे लोग होते हैं, उनके वालिद
ضیاء الدین یوسف زئی کو ہمیشہ سے ویسٹرن این جی او سے جوڑا جاتا ہے کہ وہ ان کے لیے کام کر رہے تھے شمالی علاقہ جات میں. آہستہ آہستہ ملالہ یوسف زئی کی میکنگ ہو رہی تھی، گرومنگ ہو رہی تھی، اور یہاں پاکستانی میڈیا نے اسے سپورٹ بھی کیا. اس کے بعد وہ واقعہ پیش آیا جس میں طالبان نے بچوں کی ویگن پہ ملالہ یوسف زئی کو ٹارگٹ کر کے گولیاں ماری، اور اس کے ساتھ جو ہے ملالہ یوسف زئی کے ساتھ 2 اور بچیاں شدید زخمی ہوئی تھیں. ان کا کبھی کسی نے نام بھی نہیں لیا، نہ ذکر کیا. ملالہ پہ حملے کے واقعہ کی شدید مذمت کی گئی ساری دنیا میں، ہم بھی اس کی مذمت کرتے ہیں. لیکن جس طرح سے ملالہ کو ڈیزائن کیا گیا، شاید یہ اس ڈیزائن کا حصہ تھا کہ اس کو اب وہاں لے جایا جائے اور وہاں پہنچایا جائے، پھر جہاں سے اس کو آپریٹ بھی کیا جائے. خیر، ملالہ یوسف زئی کو کس طرح سے مینوفیکچر کیا گیا، کس طرح سے ڈیزائن کیا گیا، جن لوگوں کو پتہ ہے ان لوگوں کو پتہ ہے. جو لوگ نہیں مانتے یا نہیں ماننا چاہتے وہ نہ مانیں، اس سے کوئی فرق بھی نہیں پڑتا. لیکن یہ مجھے کہنے کی اجازت دیجئے کہ ملالہ کا ریولوشنری اور انقلابی رول جو ہے وہ کب کا ختم ہو چکا ہے، جب سے وہ پاکستان سے جا چکی ہیں. کیونکہ اب وہ پاکستان کے لیے یا اس علاقے کے لیے، اس خطے کے لیے جہاں سے وہ تھیں، اس کے لیے وہ کوشش کرنے کی بجائے ان کا ریڈیس اور ان کا اسپیکٹرم بہت بڑھ گیا ہے. اور ان کی کوششوں جو وہ تعلیم کے لیے، دنیا کے بچوں کی تعلیم اور ایجوکیشن کے لیے جو وہ کام کر رہی ہیں، وہ پاکستان کی بچیوں اور خاص طور پہ سوات کی بچیوں پہ اس کا ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ بھی ان تک نہیں پہنچ رہا. اور پھر کبھی کبھی احساس ہوتا ہے کہ ملالہ یوسف زئی کبھی نکاح کے حوالے سے، کبھی غزہ کی پٹی اور فلسطینی جو ظلم و تشدد ہے وہاں مسلمانوں اور انسانیت کی بات کرنا اور مسلمانوں پہ ظلم کی بات کرنا، یہ دو علیحدہ چیزیں ہیں. ملالہ یوسف زئی انسانوں اور بچوں پہ ظلم کی بات کر رہی ہیں، لیکن وہ یہ نام نہیں لے رہی کہ فلسطین میں مسلمانوں کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے. تو یہ بھی نوٹ کرنے والی بات ہے. اور اس سے پہلے ملالہ یوسف زئی کی طرف سے پورن سٹار کو بیسٹی کہنا، بیسٹی کا آسان اردو کیا جائے تو اس کا مطلب ہے کہ جگری دوست، یعنی بڑی سہیلی. تو میاں خلیفہ جو ہیں انسان جو سب برابر ہیں، لیکن ملالہ یوسف زئی کی طرف سے دنیا کی مشہور ترین، مشہور کہہ لیں یا بدنام کہہ لیں، یہ آپ کا اپنا معافی الضمیر ہے کہ میاں خلیفہ جو لبنانی نژاد امریکن پورن سٹار ہیں، اور پوری دنیا میں ان کی پورن فلمیں جو ہے وہ دیکھی گئی ہیں پچھلے 5-6-7 سال میں. ان کی وہ اس میں سوشل میڈیا پہ انہیں بیسٹی لکھا، یعنی جگری دوست، سہیلی لکھا. تو ویسے تو آزادی ہے، کوئی کسی کو بھی دوست اور سہیلی بنا سکتا ہے. اگر میں ملالہ یوسف زئی کی سمری بیان کروں تو یہ مجھے کہنے کی اجازت دیجیے کہ وہ ویسٹرن امپیریلزم کا پوسٹر بن گئی ہیں، اور یہ وہی عالمی نظام ہے جس کا ہمارا نظام، یہ ہم جس نظام میں رہتے ہیں، یہ پیٹی اور گھٹیا نظام کا ہمارا یہ نظام اس کی ایک معمولی اور گھٹیا فرنچائز ہے نظام میں. اور اس پیٹی نظام میں ہماری معیشت اور اس میں عوام کا حصہ یہ ہے، ہمارا بجٹ کا 70% یا تو ہم وہ قرضے ادا کرتے ہیں، اس پہ سود ادا کرتے ہیں، اس کے بعد ہمارا ڈیفنس بجٹ ہے، اور اس کے بعد سب سے آخر پر صحت اور تعلیم پر 2 سے 2.5% جو ہے وہ خرچ ہوتا ہے. اور سچ یہ ہے دوستو کہ ملالہ یوسف زئی جس ویسٹرن امپیریلزم نظام کا پوسٹر بنی ہوئی ہیں، ان کی تمام تر کوششوں کے بعد، ان کی تمام تر کاوشوں کے بعد، اس ملک کے عام انسان جس میں خواتین اور لڑکیاں بھی شامل ہیں، ان کو بجٹ میں 2 سے 2.5% سے زیادہ نہیں مل پاتا. یہ سچ ہے.